अस्सलाम वालेकुम। जॉइंट फैमिली मेरी आज की कहानी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उन दिनों मैं एफएससी के इम्तहानात से फारिग थी तो अम्मी को खुश करने और अपना वक्त गुजारने के लिए घर की सफाई की ठान ली। ड्राइंग रूम के जाले उतारने के बाद अपने ही ध्यान में झाड़ू लगा रही थी जब किसी की आवाज़ पे चौंकी। मासी एक गिलास पानी ला दे। मैं जो अपना सबसे पुराना सूट पहने मुंह सर दुपट्टे से लपेटे सफाइयों में मसरूफ़ थी, जहाँ थी शर्मिंदगी से वहीं बैठी रही। अभी वहाँ से भागने का सोच रही थी कि भैया अंदर दाखिल हुए। तानीन, अम्मी के शुगर के टेस्ट की कल जो रिपोर्ट्स आई हैं वो ला कर दो। भैया का आना उस वक्त मुझे गनीमत ही लगा, क्योंकि वो अजनबी कब ड्राइंग रूम में आया, कब सोफे पर बैठा फाइल भी पढ़ रहा था। मुझे अपने ध्यान में इस सब का एहसास न हुआ। वापस भागी और फाइल लाकर भैया को दे दी। जब ही भैया ने तारुफ करवाया, डॉक्टर अशर, ये मेरी छोटी बहन दानीन है, इसे भी डॉक्टर बनने का जुनून है। मैं जो पहले नाक तक दुपट्टा लपेटे काम कर रही थी अब दुपट्टा सही करके आई थी। उसकी आंखों में हैरत और फिर शरारत की चमक मैंने साफ देख ली। कुछ ही दिनों बाद डॉक्टर अशर से मेरी तब दोबारा मुलाकात हुई जब भैया के इकलौते बेटे फरहान का अकीका था। मैं खूब सजी संवरी फिर रही थी। डॉक्टर अशर उस दिन अकेले नहीं थे, बल्कि उनकी बहन और अम्मी भी आई थी। मैंने उनकी फैमिली से सिर्फ सलाम दुआ करने में ही आफियत जानी, क्योंकि उनको देखकर मुझे अपने उस दिन के हुलिये का सोचकर ही शर्मिंदगी हो रही थी। और फिर कुछ ही दिनों बाद वो हुआ जिसकी मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। डॉक्टर अशर की अम्मी और बहन मेरा रिश्ता मांगने आ गई। रिश्ता तो बहुत अच्छा था, घर वालों को बहुत पसंद भी था। दरअसल डॉक्टर अशर कैनेडियन नेशनल थे, उनकी सारी फैमिली कनाडा में ही सेटल थी। डॉक्टर अशर भी वहीं से पढ़कर आए थे, अपने मुल्क के लिए कुछ करने का जज्बा लिए। इस वक्त पाकिस्तान के एक सरकारी अस्पताल में नौकरी कर रहे थे। डॉक्टर अशर से बड़ी उनकी दो बहनें शादीशुदा थीं। एक बाहर के ही किसी मुल्क में सेटल थी, जबकि दूसरे नंबर की फिजा पाकिस्तान में रिहाइश पजीर थी। डॉक्टर अशर की एक बहुत अच्छे पोश एरिया में कई कनाल पर मुहीत कोठी थी। रिश्ता हर लिहाज से अच्छा था, मगर मेरे जुनून के सामने अम्मी ने उन्हें सहूलत से इनकार कर दिया। अगर इसकी डॉक्टर बनने की ख्वाहिश ना होती तो शायद हम कर भी देते, लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा जोर देते हैं तो मंगनी कर लेते हैं। जिस पर उन्होंने कहा कि नहीं, शादी तो हमें जल्दी ही करनी है। डॉक्टर अशर की बहन फिज़ा भी हार मानने वाली ना लगती थी। अम्मी से इजाज़त लेकर मेरे कमरे में आ गई। मुझे काफ़ी देर समझाती रही, लेकिन मेरे जुनून के सामने उसे हार माननी पड़ी। चुनांचे कुछ देर बातें करके चली गई। मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मैं डॉक्टर नहीं बन सकूंगी। उठते बैठते हमेशा खुद को सफ़ेद कोट में धीमी मुस्कुराहट चेहरे पर बिखेरे मरीजों की देखभाल करते ही सोचती थी। और ऐसा क्यों ना सोचती, शुरू से मेरा रिजल्ट भी बहुत शानदार आ रहा था। लेकिन एफएससी के फाइनल एग्ज़ाम में न जाने क्या हुआ कि परसेंटेज इंतहा से ज़्यादा गिरकर मामूली सी फर्स्ट डिव रह गई। पेपर्स गरचे बहुत अच्छे हुए थे, मगर एक दो पेपर्स में कुछ गड़बड़ होने से ये तो इम्कान था कि नंबर 100% नहीं आएंगे, मगर इतने बुरे आएंगे ये नहीं सोचा था। सारा दिन रोती रही, ना खाना खाया, ना किसी से बात की। भाईजान को इल्म हुआ तो उन्होंने बहुत समझाया, इसमें रोने वाली और परेशान होने वाली क्या बात है, तुम सेकेंड ईयर रिपीट कर लो, इस मर्तबा नहीं तो अगली मर्तबा अच्छे मार्क्स आ ही जाएंगे। नहीं भाईजान, अब नहीं आए तो कभी नहीं आएंगे। मेरा दिल टूट गया है, अब मुझसे नहीं पढ़ा जाएगा। मेरी सब दोस्तों का रिजल्ट इतना अच्छा आया है, सब मेडिकल में चली गई हैं। चलो कोई बात नहीं, हो सकता है तुम्हारी किस्मत में कुछ और लिखा हो। हाँ, यही बात तो मैं इसे सुबह से समझा रही हूँ। इसके नसीब में तो किसी डॉक्टर से शादी होनी लिखी थी, इसीलिए नंबर कम आए हैं। अब मैं डॉक्टर अशर की फैमिली को बुलाकर इसके रिश्ते की बात पक्की कर सकती हूँ। अम्मी की इस ख्वाहिश ने मुझे अंदर तक हिला दिया। जी नहीं, मुझे नहीं करनी शादी वादी, मुझे सिर्फ पढ़ना है। डॉक्टर नहीं बन सकती तो कुछ और पढ़ लूँगी। लेकिन डॉक्टर अशर और उनकी फैमिली हार मानने वाले ना थे। जाने कहाँ से उन्हें मेरे रिजल्ट का इल्म हो गया। जब ही अगले रोज़ फिज़ा मुस्कुराती हुई आई, अम्मी ने भी बड़ी खुश दिली से उनका इस्तकबाल किया।
امی کے خیال میں تو یہ میری خوش قسمتی تھی کہ دوبارہ وہ لوگ خود ہی میرا رشتہ لینے آ گئے۔ میرا خیال ہے اب تو آپ لوگ کو میرے بھائی کے رشتے پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن دانین تو ابھی بھی ضد پر اڑی ہوئی ہے، کہہ رہی ہے ڈاکٹر نہیں بنوں گی تو کچھ اور پڑھوں گی، لیکن اپنی تعلیم جاری رکھوں گی، مجھے ابھی شادی نہیں کرنی۔ آنٹی اگر آپ اجازت دیں تو میں دانین سے خود بات کر لوں؟ جی ہاں، کیوں نہیں، جاؤ دلہن، انہیں دانین کے کمرے تک چھوڑ آؤ۔ اور یوں فضا صاحبہ میرے سامنے موجود تھی۔ اب تو تمہیں میرے بھائی کے ساتھ شادی پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں؟ فیل تو نہیں ہوئی کہ پڑھنا ہی چھوڑ دوں؟ میں بی کام کروں گی، MBA کروں گی، ہو سکتا ہے CSS کر لوں۔ اگر میرا دل نہ چاہا تو شادی ہی نہیں کروں گی، جاب کروں گی۔ میں بھی خاصی بدتمیزی سے بولی، لیکن فضا مسکراتی رہی۔ مجھے یقین تھا کہ تم یہی کہو گی، کیونکہ اس عمر میں پڑھنے کا ایسا ہی شوق اور لگن ہوتی ہے، تعلیم حاصل کرنے کا جنون ہوتا ہے۔ تم MBA کر بھی لوگی تو کیا کرو گی؟ آگے جا کر تو تم کو ہاؤس وائف ہی بننا ہے، تب تمہاری یہ ڈگریاں کسی کام کی نہیں ہوں گی۔ تمہیں بھی اسی طرح زندگی گزارنی ہوگی جس طرح ایک مڈل پاس شادی شدہ عورت زندگی گزارتی ہے۔ میرے خیال میں لڑکیوں کو بس اتنی ہی تعلیم حاصل کرنی چاہیے کہ ان میں شعور آ جائے، لوگوں سے بات کرنے کا، اٹھنے بیٹھنے کا۔ ڈگریوں کی لائن لگانا عورت کے لیے بے فائدہ ہے، اس لیے کہ شادی کے بعد ہر عورت جاب تو نہیں کر سکتی نا۔ رہی بات بچوں کی تربیت میں ماں کے کردار کی، تو آج کل پڑھی لکھی مائیں بھی بچوں کو خود پڑھانے کی بجائے ٹیوشن ہی پڑھاتی ہیں۔ بہرحال مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، میں تو اپنی دلچسپی کے لیے تعلیم حاصل کر رہی ہوں۔ میں نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ تم سوچ رہی ہوگی کہ میں خود بھی جاہل ہوں، اسی لیے تمہیں تعلیم کے خلاف لیکچر دے رہی ہوں۔ ایسا نہیں ہے، میں نے ماسٹرز کے بعد CSS کیا، ایک اچھی نوکری پر لگی، جب ہی شادی ہو گئی، بھرا پورا سسرال ملا۔ دیورانی اور جٹھانیوں میں میں سب سے زیادہ پڑھی لکھی تھی، باقی میٹرک یا مڈل تھی۔ لیکن ان میں اور مجھ میں کیا فرق ہے؟ بچے جس طرح میں پال رہی ہوں اسی طرح وہ بھی پال رہی ہیں۔ مجھے میرے تعلیم یافتہ ہونے کے حوالے سے کوئی خصوصی اہمیت نہیں دی جاتی۔ جب سب کے لیے ایک جیسے گوٹے والے سوٹ اور کام والی ساڑیاں آتی ہیں، مجھے بھی وہی پہننی پڑتی ہیں۔ مجھے اپنی ذہنی سطح اور پسند کے مطابق کاٹن کے سادہ سوٹ پہننے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ کی باتیں اپنی جگہ ٹھیک ہوں گی، لیکن پلیز مجھے وہی کرنے دے جو میرا دل چاہتا ہے۔ آپ کے تجربے کے مطابق تو سسرال بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے، تو میں کیوں اتنی جلدی شادی کر کے پھنسوں؟ چلو ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی۔ اگر تم دل سے انکار کر رہی ہو تو پھر زبردستی کرنے کا فائدہ نہیں، ہم اشر کے لیے کوئی اور لڑکی دیکھ لیں گے۔ خدا کرے تمہارے خواب اپنی تعبیر پائیں۔ اس نے یہ کہہ کر میرا ماتھا چوما، دل سے دعا دی اور خدا حافظ کہہ کر چلی گئی۔ میرا ایک خواب پورا نہ ہوا تو دوسرے خواب کی تکمیل تک پہنچنے کے لیے بھاگ دوڑ کی۔ بی کام کے بعد ان دنوں MBA کے پارٹ 1 میں تھی۔ پرانی دوستیں تو میڈیکل لائن میں چلی گئی تھیں، اب دعا ہی میری بہترین دوست تھی۔ اس روز بھی فری پیریڈ میں ہم لابی میں بیٹھے باتیں کر رہی تھی جب دعا نے مجھے چھیڑا۔ سنو، میں کئی روز سے نوٹ کر رہی ہوں، تمہیں وہ فائنل ایئر والا مصطفیٰ بہت دیکھتا ہے۔ کیا فضول بات کہہ رہی ہو؟ میں تو یہ تک نہیں جانتی کہ مصطفیٰ کس کا نام ہے۔ میں یہ کب کہہ رہی ہوں کہ تم اسے دیکھتی ہو؟ میں تو یہ بتا رہی ہوں کہ وہ تمہیں دیکھتا ہے۔ تم نے اسے دیکھا تو ہوگا، گورا سا، لمبا سا، بڑی بڑی مونچھیں ہیں اس کی، وہی جس کو ہم لوگ سلطان راہی کہتے ہیں۔ اچھا وہ، ویسے تم نے اس بیچارے کا نام ہی بڑا خراب رکھا ہے، اچھی خاصی ہینڈسم پرسنالٹی ہے اس کی، سلطان راہی کے ساتھ اس کا امیج میچ نہیں کرتا۔ ارے ارے دیکھو، اس وقت بھی وہ بائیں جانب کھڑا تمہیں ہی دیکھ رہا ہے۔ دعا کی نگاہیں تو ہر دم گردش کرتی تھی، اس کے اشارہ کرنے پر میری نگاہیں بھی بے اختیار اس طرف اٹھ گئیں، اور پھر اگلے ہی لمحے میں نے گھبرا کر چہرہ موڑ لیا۔ وہ واقعی مسکراتی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے اپنے دل کی دھڑکن خود سے بھی چھپاتے ہوئے خود کو نارمل کیا۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہے، کبھی کبھی اتفاقیہ کسی کی طرف نظر اٹھ جاتی ہے۔ یہ اتفاقیہ نظر تمہارے چہرے پر ہی کیوں پڑی؟ دائیں بائیں باقی لوگ اسے نظر نہیں آئے؟ بھائی اگر وہ مجھے اس طرح دیکھتا میں تو دل و جان سے اس پر نثار ہو جاتی۔ دعا نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ مجھے تو اسی دن سے ہیرو لگنے لگا تھا جب اس نے اپنی کلاس والوں کو چھیڑنے پر دوسرے لڑکے کی پٹائی کی تھی، جبھی تو میں نے اس کا نام سلطان راہی رکھا تھا۔ ویسے میں سوچ رہی ہوں اس سے تھوڑی بہت دوستی کر لوں، سینئر سے دوستی کرنے میں بہت فائدہ ہے، نوٹس وغیرہ مل جاتے ہیں۔
असल में दोस्ती करने की वजह कुछ और होगी, बहाना तो तुम नोट्स का लगा रही हो। मैंने भी उसे छेड़ना चाहा। अरे नहीं मेरी जान, अब तो वो तुम्हारा हो गया, मैं उसकी तरफ बुरी नज़र कैसे डाल सकती हूँ। दुआ प्लीज़, ये तुम मेरे साथ उसे बिल्कुल अटैच नहीं करो। तुम्हें पता है मुझे इस किस्म की बातों से कोई दिलचस्पी नहीं। मैं यहाँ सिर्फ पढ़ने आती हूँ। मुझे तो अपने क्लास फेलोज तक का पता नहीं और तुम मुझे एक सीनियर स्टूडेंट के साथ मंसूब कर रही हो। मुझे तो सचमुच गुस्सा आ गया। मजाक की बात है और मजाक में इतना सीरियस क्यों हो रही हो? ओके, नाउ लीव दिस टॉपिक। उस दिन के बाद दुआ ने मुझे दोबारा नहीं छेड़ा। अलबत्ता उसने खुद मुस्तफ़ा से दोस्ती गांठ ली, जिसका मकसद नोट्स लेना था, और अब वो पूरा हो गया था। यानी अक्सर नोट्स हाथ में लिए चली आती कि ये मुझे मुस्तफ़ा ने दिए हैं, और उन नोट्स से हम बाकी दोस्तों को भी खूब फ़ायदा हो रहा था। उस रोज़ हम क्लास लेके बाहर निकल रही थी कि रास्ते में मुस्तफ़ा अपने किसी दोस्त के साथ खड़ा नज़र आया। अस्सलामुअलैकुम। दुआ ने दूर से ही सलाम मारा। उसने मुस्कुराते हुए सर के इशारे से सलाम का जवाब दिया, लेकिन देख मेरी तरफ रहा था। और सुनाइए, क्या हाल चाल है? कल आप यूनिवर्सिटी नहीं आए थे? दुआ साहिबा वहीं उससे बातें करने खड़ी हो गई। मैं सख्त परेशानी के आलम में खड़ी थी। यूं लड़कों के साथ खड़े होकर बातें करने से मुझे सख्त एलर्जी थी। अगरचे मैं मुस्तफ़ा को नहीं देख रही थी, फिर भी अपने चेहरे पर उसकी गर्म निगाहों की तपिश महसूस कर रही थी। इसका मतलब है दुआ ठीक ही कहती है। मैं दिल ही दिल में उसके तेज़ मुशाहिदे की कायल हो गई। अब तो 3-4 महीने रह गए हैं, इसके बाद आप लोग तो यूनिवर्सिटी से फारिग हो जाएंगे। हाँ ये तो है, लेकिन आप लोगों की यादें बहुत सताएंगी। दुआ की और उसकी बातें जारी थी। किन लोगों की बात कर रहे हैं? दुआ ने भी बड़ी मासूमियत का मुजाहरा करते हुए पूछा। वो बोला कुछ नहीं, बस मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखता रह गया। चलो दुआ, चलो यहाँ से। अगर तुम्हारा मजीद बातें करने का इरादा है तो मैं चली जाती हूँ। मैंने पेशानी पर बल डालकर उसे देखा। चलो चलो, चल रही हूँ। अच्छा मुस्तफ़ा, खुदा हाफिज। क्या ज़रूरत थी तुम्हें इस वक्त रुककर उससे हेलो हाय करने की, जबकि तुम्हें पता है कि मैं... हाँ मुझे पता है तुम्हारे बारे में, लेकिन वो बेचारा दूर दूर से ही तुम्हें देखता रहता है। मेरा दिल चाह रहा था कि एक बार तुम्हें करीब से देख ले और फिर अपने फैसले पर खूब पछताए। दुआ की बच्ची, अगर आइंदा तुमने इस किस्म की हरकत की ना तो मैं तुमसे दोस्ती ही ख़त्म कर लूँगी। अच्छा बाबा, माफ़ करो, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। दुआ भी मेरा गुस्से से लाल होता चेहरा भांप चुकी थी। उन दिनों हमारे सेकंड सेमेस्टर के मिड टर्म शुरू हो चुके थे। हम सब लोग स्टडी में मगन थे। मिड टर्म ख़त्म हुए तो हम सब ने सुकून का सांस लिया। शदीद गर्मी पड़ रही थी। उस रोज़ भी सूरज आग बरसा रहा था। हम सब गर्मी से बेजार सूरज से बचने के लिए फाइलों को सर पर टिकाए पॉइंट की तरफ जा रही थी। आजकल इतनी गर्मी है कि यूनिवर्सिटी आने को दिल ही नहीं चाहता। मैंने पेशानी पर आते पसीने को पोंछते हुए बेजारी से कहा। वाकई गर्मी तो बहुत शदीद है, लेकिन अगर इस गर्मी में मैं तुम्हें दिल खुश कर देने वाली कोई बात बताऊं तो आज मैं मुस्तफ़ा से मिली तो उसने पहली बार तुम्हारे मुतालिक मुझसे बात की। वो मुझसे कहने लगा कि तुम उसे बहुत अच्छी और मुनफरिद लगती हो, बहुत मासूम और भोली भाली। सबको अपनी हीरोइन मुनफरिद, मासूम और भोली भाली ही तो नज़र आती है, वरना कोई हम में भी तो कमी ना थी। ये कहते कहते दुआ मुझे छेड़ने के अंदाज में बोली। अच्छा आगे बताओ। मुझसे भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। देखा कैसी बेचैनी हो गई है ना। हाँ तो फिर उसने तुम्हारा एड्रेस मांगा। कहने लगा मैंने बहुत पाकीज़ा मोहब्बत की है, आज तक कभी किसी से इस मामले पे बात नहीं की। दानीन मुझे बहुत मासूम लगती है। मैं अपनी मोहब्बत को इतना ही मासूम रखना चाहता हूँ। वैसे भी यूनिवर्सिटी के अफेयर्स मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। मैं तो सीधा सादा सच्चा रास्ता अपनाना चाहता हूँ, इसीलिए मुझे उसके घर का एड्रेस चाहिए। यूनिवर्सिटी से फारिग होकर मैंने अपना करियर जब भी थोड़ा बहुत बना लिया, मैं अपने घर वालों को उसके घर भेजूंगा। मैं उससे ये भी नहीं कहलवाना चाहता कि वो मेरा इंतज़ार करे, इसलिए कि अगर मेरे जज्बे सच्चे हुए वो खुद ब खुद मुझे मिल जाएगी। अच्छा बस कर दो दुआ, बहुत बोलती हो। शुक्र है तुम्हारा पॉइंट आ गया। चलो अब कान खाने छोड़ो। इंसान की शायद फितरत है कि अगर एक बात बार बार उसके कानों में डाली जाए तो उसके जहन में बिलाखिर बैठ ही जाती है। अब मुस्तफ़ा का नाम सुनते ही मेरे दिल की धड़कनें मुंतशिर हो जाती थीं, और आज जो बातें दुआ ने बताई थी उसके बाद तो सारा वक्त मैं उसे ही सोचती रही। कितनी सीधी और खूबसूरत बातें कही थी उसने। सिर्फ निगाहों की ज़ुबान से मोहब्बत के पैगाम दिए थे, ज़ुबान से कभी एक लफ्ज़ नहीं कहा था। वो पूरी रात मैंने उसी के मुतालिक सोचते गुजारी।
اگلے روز یونیورسٹی پہنچی تو لان میں سامنے ہی نظر آ گیا۔ ایک پل کو ہماری نگاہیں ملی۔ وہ مسکراہٹ لبوں میں دبائے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے گھبرا کر نگاہیں چرا لی اور سر جھکا کر اس کے پاس سے نکلنا چاہا تو اچانک دعا سامنے سے آندھی اور طوفان کی طرح آ گئی۔ دانین، ادھر کہاں جا رہی ہو؟ ابھی کلاس شروع ہونے میں ٹائم ہے، تھوڑی دیر ٹھہرو۔ مجھے وہاں روک کر اس نے بہانے سے مصطفیٰ کو بھی روک لیا۔ اس کی چالاکی کو میں سمجھ چکی تھی۔ پہلی مرتبہ مجھے اس کی اس چالاکی پر غصہ نہ آیا۔ نہ جانے کیوں خود میرا بھی دل چاہ رہا تھا کہ کچھ دیر مصطفیٰ کے سامنے چپ چاپ کھڑی رہوں، چاہے ہم دونوں میں کوئی بات نہ ہو، لیکن پھر بھی اس کی قربت سے ایک روحانی خوشی اور سکون مل رہا تھا۔ یوں مصطفیٰ کی محبت کا پہلا چراغ میرے دل کی اندھیر نگری میں روشن ہوا، اور جیسے میں مکمل طور پہ روشن ہو گئی۔ وہ تو یونیورسٹی سے فارغ ہو کے چلا گیا، میں بھی یونیورسٹی میں تھی۔ اکثر سوچتی تھی نہ جانے اس کے جذبے سچے تھے بھی کہ نہیں، وہ کبھی آئے گا بھی کہ نہیں۔ فائنل ایگزام سے فارغ ہوئی تو نوکری کا ارادہ کیا، جس پر امی سخت خائف ہوئیں اور میرے لیے رشتے ڈھونڈنے لگیں۔ ان کو اٹھتے بیٹھتے یہی احساس ہوتا کہ میرے لیے اچھی شکل و صورت ہونے کے باوجود بھی جو کوئی اچھا رشتہ نہیں آ رہا نا، تو مجھے ڈاکٹر اشر کا رشتہ ٹھکرانے کی سزا ملی ہے۔ لیکن اللہ نے ہر چیز کا ایک وقت مقرر کر رکھا ہے۔ اس دن دعا کا فون آیا کہ آج شام مصطفیٰ کے گھر والے تمہیں دیکھنے آئیں گے، اچھا سا تیار ہو جانا۔ شام میں وہ لوگ آ گئے۔ میں ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ 4 خواتین میں سے ایک مصطفیٰ کی والدہ، ایک بہن اور 2 بھابیاں تھیں۔ ان لوگوں کے درمیان جا کر بیٹھ کے انہوں نے پہلے مجھے تنقیدی اور پھر تعریفی نظروں سے دیکھا۔ مصطفیٰ کی بہنیں اور بھابیاں کافی دیر مجھ سے باتیں کرتی رہی۔ پتہ نہیں کیوں میرے ذہن پہ مصطفیٰ کے گھر والوں کا جو امیج تھا وہ اس سے بالکل مختلف نکلی۔ مصطفیٰ جتنا مہذب، باشعور اور تعلیم یافتہ دکھائی دیتا تھا وہ ویسی نہیں تھی۔ بہرحال وہ تھوڑی دیر بعد وہاں سے چلی گئیں۔ بعد میں بھابی نے بتایا کہ اس کی کلاس فیلو کا رشتہ آیا تھا۔ امی کو اس کی بہنیں اور فیملی کچھ پسند نہیں آئی۔ آتے ہی انہوں نے باتوں باتوں میں امی کو یہ جتا دیا تھا کہ مصطفیٰ کی کلاس فیلو رہی ہے، کیا اب تک رشتہ پہلے سے ہی پکا کیا ہوا دونوں نے۔ یہ سن کر مجھے کافی شرمندگی ہوئی اور میں نے بھابی کی تصحیح کی کہ مصطفیٰ میرا کلاس فیلو نہیں بلکہ سینئر تھا۔ ویسے تمہارے بھائی کا خیال ہے کہ لڑکے سے ایک مرتبہ مل کر ہی وہ فیصلہ کریں گے۔ اگر لڑکا ان کے معیار پر پورا اترا تو شاید وہ رشتہ منظور کر لیں۔ بھائی، بھابھی اور امی مصطفیٰ کے گھر جا کر اس سے مل کر آئے۔ مصطفیٰ تو ان سب کو بہت پسند آیا، لیکن ان کے گھر کا ماحول پسند نہیں آیا تھا۔ ایک درمیانے درجے کا 2 منزلہ مکان، لیکن گھر کے افراد اتنے زیادہ کہ مکان چھوٹا محسوس ہو رہا تھا۔ 3 تو بھابیاں ہیں لڑکے کی۔ اس روز ہمارے گھر تو صرف 2 ہی آئی تھیں۔ 3 بھابھیوں میں ایک کے 6، ایک کے 5، ایک کے 3 بچے ہیں۔ ہر طرف بچے ہی بچے نظر آ رہے تھے، اور اس قدر شیطان اور بدتمیز بچے، اللہ میری توبہ، 1 منٹ چین سے بات نہیں کرنے دے رہے تھے۔ لڑکے کی 2 شادی شدہ اور 3 غیر شادی شدہ بہنیں ہیں۔ کافی بڑی فیملی ہے۔ جب شادی شدہ بہنیں بھی آ جاتی ہوں گی تو گھر پورا مرغی خانہ بن جاتا ہوگا۔ امی کو تو رشتہ بالکل پسند نہ آیا۔ لڑکا تو اچھا ہے نا، بس آپ لڑکے کو دیکھیں، زندگی اس کے ساتھ گزارنی ہے، بھائی نے کہا۔ میں بھی وہیں سر جھکائے بیٹھی سب کی باتیں سن رہی تھی۔ زندگی صرف شوہر کے ساتھ نہیں بلکہ اس کے گھر والوں کے ساتھ گزارنی پڑتی ہے، اسی لیے تو گھر بار سب دیکھ کر شادی کی جاتی ہے۔ لیکن امی اب مجبوری ہے، کرنا پڑے گا۔ نہیں خیر، اب ایسی بھی کوئی مجبوری نہیں۔ اگر یہ تب اپنی ہٹ دھرمی چھوڑ کے ڈاکٹر اشر کے رشتے کو ہاں کر دیتی تو آج اس جنجال پورے کو نہ دیکھنے جانا پڑتا۔ چلے امی، جو ہوتا ہے خدا بہتر ہی کرتا ہے، ہو سکتا ہے اسی میں کوئی بہتری ہو، بس آپ اللہ کا نام لے کر یہ رشتہ کر دیں۔ ہاں اب تو یہاں کرنا ہی پڑے گا۔ امی نے بھی ٹھنڈی سانس بھری۔ رشتہ منظور ہوتے ہی شادی کی تاریخ بھی رکھ دی گئی۔ شادی کی تیاریاں تیزی سے جاری تھیں اور شادی بھی شروع ہو گئی۔ مہندی والے دن دعا میری طرف ہی رہنے آ گئی۔ دولہے والوں کی طرف سے بری کے کچھ سوٹ آئے تھے۔ سوٹ کیس اٹھا کر میرے کمرے میں آ گئی۔ آؤ سوٹ دیکھتے ہیں، مزہ آئے گا۔ بھابھی کو بھی بلا لو، میں نے کہا، اور یوں بھابھی نے آ کر ٹیچی کھولا۔ یہ ہے آپ کی بارات کا شرارہ اور ولیمے کا سوٹ۔ دعا نے شرارت سے سوٹ نکالتے ہوئے کہا۔ میں جو بڑے اشتیاق سے کپڑے دیکھنے بیٹھی تھی، جیسے جیسے کپڑے نکلنے لگے میرا تو دماغ اٹھنے لگا۔ یہ بارات کا شرارہ ہے؟ اتنا خراب، کتنا گندا شوکنگ پنک کلر ہے۔ میں یہ ہرگز نہیں پہنوں گی۔
इस तरह का मोटर भद्दा काम। भाभी प्लीज़, मैं ये हरगिज़ नहीं पहनूंगी अपनी बारात पर। और ये वलीमे का ग्रीन सूट, खैर ये तो फिर भी कुछ बेहतर है, लेकिन भाभी प्लीज़ बारात का सूट बदलवा दे, मैं नहीं पहनूंगी। हमारे ख़ानदान में दुल्हनें किस कदर नफीस काम के सूट पहनती हैं। देखते ही सब लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे। दानीन, बिहेव योरसेल्फ। भाभी ने मुझे हल्के से डांटा। ससुराल के सूटों का इस कदर मजाक नहीं उड़ाते। शुक्र है कि बाकी सारी लड़कियां बाहर लॉन में गाने गाने में मसरूफ़ हैं, वरना तुम्हारा तबसरा सुनकर तो मजाक उड़ाती। भाभी के कहने पर हमने बाकी जोड़े देखने शुरू कर दिए। बाकी जोड़े तो इससे भी ख़राब। मेरा दिल बहुत ख़राब हुआ। सारे सूट एक तरफ डाल दिए। ये वाला जो प्रिंटेड सूट है, आज तुम्हारी तीनों छोटी नंदे भी इसी रंग और प्रिंट के सूट पहने हुए हैं। दुआ ने मेरी मालूमात में इजाफा किया। तो क्या उनकी इससे कोई छोटी बहन नहीं थी जो उन्होंने इसके जैसा चौथा सूट मुझे दे दिया? भाभी मैं कुछ नहीं जानती, कम से कम ये बारात वाला सूट तो मैं हरगिज़ नहीं पहनूंगी। अम्मी से कह दें मेरे लिए दूसरा बारात का सूट बनवाएं। अच्छा चलो ठीक है, हम ये बहाना बना देंगे कि बारात का सूट हमारी तरफ से ही होता है। भाभी मेरी रोने वाली शक्ल देखकर परेशान हो गई और मुझे तसल्ली देकर चली गई। भाभी और अम्मी अगले ही रोज़ लिबर्टी से जाकर मेरे लिए गहरा सुर्ख नहायत ही नफीस और खूबसूरत काम वाला शरारा खरीद लाई, जिसे देखते ही मैं खुशी से खिल उठी। ऐसा ही रंग मैं चाह रही थी। दुल्हन गहरे सुर्ख रंग में बहुत खूबसूरत लगती है। और फिर वाकई बारात वाले रोज़ उस खूबसूरत शरारे में मलबूस गहरा सुर्ख मेकअप किए मैं बहुत हसीन लग रही थी। उस रोज़ सब ने ही मेरी खूब तारीफ़ें की। मैं भी दिल ही दिल में शुक्र अदा कर रही थी कि ससुराल से आया हुआ वो मतंजन टाइप का सूट नहीं पहन लिया। रुखसत होकर अपने असली घर में दाखिल हुई। एक तरफ से मुस्तफ़ा ने मेरा हाथ थामा हुआ था, दूसरी तरफ से बड़ी नंद मुझे संभाले हुए थी। अपने कमरे में पहुंचाने के बाद जाने मेरे साथ किस किस्म की अजीबो गरीब रस्म की गई। पूरा कमरा औरतों और ख़ुसूसन बच्चों से भरा हुआ था। गर्मी और थकन से मेरा बुरा हाल था। खुदा खुदा करके मेरी छोटी नंद को तरस आया। सबको डांटती हुई कमरे से बाहर ले गई। बस एक मुस्तफ़ा का साथ मिल गया तो मुझे लगा अब कोई गम नहीं रहेगा। मुस्तफ़ा अंदर दाखिल हुआ तो मेरा सर कुछ और भी झुक गया।